मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज़ों, आज हम एक बहुत ही अहम और रूहानी अमल के बारे में बात करने जा रहे हैं। एक ऐसा अमल जो आपको रात के अंधेरे में भी अल्लाह की हिफाजत में दे देता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं आयातुल कुर्सी की। क्या आपने कभी सोचा, अगर आप बिस्तर पर लेटकर आयातुल कुर्सी पढ़ते हैं तो क्या होता है? आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, हदीस और सुन्नी किताबों की रोशनी में, कि जो लोग सोने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं उन्हें क्या क्या फ़ायदे मिलते हैं। आयतुल कुर्सी की अहमियत। आयतुल कुर्सी कुरान शरीफ की सबसे अजीम आयत है। ये सूरह अल बकरा पारा नंबर 3 में मौजूद है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान की सबसे बड़ी आयत आयतुल कुर्सी है। सही मुस्लिम। इससे पता चलता है कि ये आयत कितनी बड़ी फजीलत रखती है। बिस्तर पर लेटकर पढ़ने का अमल। अब सवाल यह है, अगर कोई शख्स बिस्तर पर लेटकर आयतुल कुर्सी पढ़े तो क्या फ़ायदा होता है? हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु से एक मशहूर वाक़या है। जब एक शैतान उनके पास आया और उसने कहा, जब तुम अपने बिस्तर पर जाओ तो आयतुल कुर्सी पढ़ लिया करो, तुम्हारे ऊपर अल्लाह की तरफ से एक निगहबान फरिश्ता मुकर्रर कर दिया जाएगा और सुबह तक शैतान तुम्हारे करीब नहीं आएगा। जब ये बात नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बताई गई तो आपने फरमाया, उसने सच कहा, हालांकि वो झूठा है। सही बुखारी। सोचिए, सिर्फ एक आयत और पूरी रात की हिफाजत। आज के दौर में जब हर तरफ बुराइयां, बुरे ख्वाब, जिन्नात और शैतानी असर का डर, ऐसे में अगर आप सिर्फ सोने से पहले बिस्तर पर लेटकर आयतुल कुर्सी पढ़ लें तो अल्लाह आपकी हिफाजत के लिए फरिश्ते मुकर्रर कर देता है। बिस्तर पर पढ़ने की सुन्नत। हदीस में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब सोने जाते तो अपने हाथों पर दम करते और सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास पढ़ते। सही बुखारी। उलेमा अहले सुन्नत फरमाते हैं कि आयतुल कुर्सी भी इसी वक्त पढ़ना बहुत अफजल अमल है। बहार शरीयत हिस्सा 16। लेटकर पढ़ना कैसा है? अब एक अहम सवाल, क्या लेटकर आयतुल कुर्सी पढ़ना जायज़ है? इसका जवाब है हाँ, बिल्कुल जायज़ है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, जो लोग अल्लाह को खड़े, बैठे और लेटे हुए याद करते हैं। सूरह आल इमरान। इससे साफ पता चलता है कि लेटकर भी जिक्र करना जायज़ है। जो लोग रोज़ाना बिस्तर पर लेटकर आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं उन पर कुछ ख़ास असरात होते हैं। दिल को सुकून मिलता है, डर और बहम ख़त्म होता है, बुरे ख्वाब कम आते हैं, जिन्नात और शैतान से हिफाजत होती है। ये सब बातें सिर्फ तजुर्बा नहीं बल्कि हदीस से साबित हैं। धीरे धीरे असर कैसे होता है? अगर कोई इंसान एक दिन पढ़े तो असर कम दिखेगा, लेकिन अगर कोई शख्स लगातार 7 दिन, 21 दिन या 40 दिन तक सोने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़े तो उसकी ज़िंदगी में हैरान करने वाले बदलाव आते हैं। दोस्तों, रियल लाइफ कनेक्शन। आज बहुत से लोग शिकायत करते हैं, हमें नींद नहीं आती, डर लगता है, बुरे ख्वाब आते हैं। अगर आप भी इनमें से हैं तो आज से ये अमल शुरू कर दीजिएगा। आयतुल कुर्सी पढ़ने का सही तरीका, कितनी बार पढ़नी चाहिए और कौन सी गलतियां लोगों से होती हैं। सही तरीका क्या है? सबसे पहले नियत करें कि मैं अल्लाह की रज़ा के लिए और अपनी हिफाजत के लिए आयतुल कुर्सी पढ़ रहा हूँ। और फिर जब आप बिस्तर पर जाएं, वज़ू की हालत में होना बेहतर है। अगर वज़ू ना भी हो तब भी पढ़ सकते हैं। हदीस में आता है, जब तुम अपने बिस्तर पर जाओ तो वज़ू करके जाओ। सही बुखारी। पढ़ने का अमल। बिस्तर पर लेट जाएं, किबला की तरफ रुख कर लें अगर मुमकिन हो। पूरे ध्यान और अदब के साथ आयतुल कुर्सी पढ़ें। पढ़ने के बाद अपने ऊपर दम फूंक कर लें। ये तरीका बहुत अफजल है। कितनी बार पढ़ें? अब सवाल आता है, आयतुल कुर्सी कितनी बार पढ़नी चाहिए? हदीस में एक बार पढ़ना ही काफ़ी बताया गया है। सही बुखारी। लेकिन अगर कोई 3 बार पढ़ ले या 7 बार पढ़ ले तो ये भी बेहतर है, क्योंकि ज़्यादा जिक्र करना हमेशा फ़ायदेमंद होता है। फतावा रज़विया, इमाम अहमद रज़ा खान। दम करने का तरीका। आयतुल कुर्सी पढ़ने के बाद अपने दोनों हाथों पर हल्का सा फूंक मारें, फिर पूरे शरीर पर फेर लें। ये सुन्नत तरीका है। सही बुखारी। कौन सी गलतियाँ होती हैं? अब हम बात करते हैं उन गलतियों की जो अक्सर लोग करते हैं। जल्दी जल्दी पढ़ना, तजवीद का ख्याल ना रखना, ध्यान कहीं और होना, पढ़कर तुरंत मोबाइल चलाना। दोस्तों, याद रखें,
یہ کوئی عام بات نہیں ہے، یہ اللہ کا کلام ہے۔ اسے پوری توجہ اور ادب کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ لیٹ کر پڑھنا یا بیٹھ کر پڑھنا؟ کچھ لوگ پوچھتے ہیں کیا بیٹھ کر پڑھنا زیادہ بہتر ہے؟ جواب: بیٹھ کر پڑھنا افضل ہے، لیکن لیٹ کر پڑھنا بھی بالکل جائز ہے، کیونکہ قرآن نے خود اجازت دی ہے۔ جو لوگ کھڑے بیٹھے اور لیٹے ہوئے اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ سورہ آل عمران۔ دوستو، اگر نیند آ جائے تو بہت سے لوگ کہتے ہیں ہم آیت الکرسی پڑھتے پڑھتے سو جاتے ہیں، تو کیا یہ صحیح ہے؟ جی ہاں، اگر آپ پڑھتے پڑھتے سو گئے تو بھی آپ کو اس کا ثواب ملے گا، کیونکہ آپ کی نیت نیک تھی۔ اگر آپ روزانہ سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو دھیرے دھیرے گھر میں برکت بڑھتی ہے، دل مضبوط ہوتا ہے، ڈر ختم ہوتا ہے، اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ آج سے فیصلہ کر لیں، چاہے کچھ بھی ہو، موبائل چھوڑ دیں اور سونے سے پہلے صرف 30 سیکنڈ نکال کر آیت الکرسی ضرور پڑھیں۔ یہی 30 سیکنڈ آپ کی پوری رات بدل سکتے ہیں۔ تو دوستو، آج آپ نے جانا آیت الکرسی پڑھنے کا صحیح طریقہ، کتنی بار پڑھنا چاہیے اور کن غلطیوں سے بچنا چاہیے۔ آیت الکرسی پڑھنے والے کے ساتھ رات میں کیا کیا ہوتا ہے، فرشتے کیسے حفاظت کرتے ہیں، اور ایک حیران کر دینے والا واقعہ، آیت الکرسی کتنی عظیم آیت ہے اور اسے سونے سے پہلے پڑھنے کا صحیح طریقہ کیا ہے، آج میں آپ کو بتاؤں گا وہ راز جو بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ جب کوئی انسان بستر پر لیٹ کر آیت الکرسی پڑھتا ہے تو رات میں اس کے ساتھ کیا کیا ہوتا ہے۔ سب سے پہلی اور سب سے بڑی بات، جب آپ آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کے لیے ایک فرشتہ مقرر کر دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ایک نگہبان فرشتہ رہے گا اور صبح تک شیطان اس کے قریب نہیں آئے گا۔ صحیح بخاری۔ رات بھر کیا ہوتا ہے، جب آپ سو جاتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ سب کچھ ختم ہو گیا، لیکن حقیقت میں آپ کے لیے ایک روحانی سسٹم چل رہا ہوتا ہے۔ فرشتے آپ کی نگرانی کر رہے ہوتے ہیں، شیطان آپ سے دور رہتا ہے، برے خواب آپ کے پاس نہیں آتے۔ شیطان کیوں بھاگتا ہے؟ اب سوال ہے، شیطان آیت الکرسی سے اتنا کیوں ڈرتا ہے؟ کیونکہ اس آیت میں اللہ کی شان، طاقت اور قدرت کا بیان ہے۔ جب آپ اسے پڑھتے ہیں تو شیطان کمزور پڑ جاتا ہے۔ آیت الکرسی پڑھنے والا انسان ایسا ہو جاتا ہے جیسے اس کے چاروں طرف ایک ادرشیہ ڈھال بن گئی ہو۔ کوئی بری طاقت، کوئی جن، کوئی شیطانی اثر اس کے قریب نہیں آ سکتا۔ دوستو، نیند میں سکون کیوں آتا ہے؟ کیا آپ نے نوٹس کیا ہے کچھ لوگوں کو بہت سکون کی نیند آتی ہے؟ یہ صرف تھکان نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے۔ جو لوگ آیت الکرسی پڑھ کر سوتے ہیں ان کی نیند گہری ہوتی ہے، سکون والی ہوتی ہے اور ڈر سے پاک ہوتی ہے۔ ایک عبرت بھرا واقعہ، پیارے دوستو، ایک بزرگ کا واقعہ ہے۔ وہ ہر رات سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھتے تھے۔ ایک دن انہوں نے یہ عمل چھوڑ دیا۔ اس رات انہیں بہت ڈراونا خواب آیا۔ اگلے دن انہوں نے توبہ کی اور پھر کبھی یہ عمل نہیں چھوڑا۔ اگر گھر کا ہر شخص سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لے تو گھر میں رحمت آتی ہے، جھگڑے کم ہوتے ہیں، بری نظر سے حفاظت ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، یہ کوئی مشکل عمل نہیں ہے، صرف 30 سیکنڈ اور پوری رات کی حفاظت۔ سوچئے، اگر آپ اسے نظر انداز کرتے ہیں تو آپ کتنا بڑا نقصان کر رہے ہیں۔ آج سے وعدہ کریں، چاہے کتنا بھی تھک جائیں، چاہے کتنی بھی نیند آ رہی ہو، لیکن سونے سے پہلے آیت الکرسی ضرور پڑھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔